बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, कैनटेब पब्लिशर की तरफ से आपको खुश आमदीद। जी तो प्यारे बच्चों, जो किताबें आपके पास हर लेक्चर में होनी चाहिए उनमें सबसे पहले आपके पास उर्दू की किताब होनी चाहिए और उसके साथ मश्क हल करने के लिए उर्दू की अमली किताब और किसी सवाल में मुश्किल पेश आने की सूरत में रिसोर्स पैक जो कि आप हमारी वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, और आखिर में आपकी छुट्टियों के काम के लिए समर पैक भी आपके पास होना चाहिए। आपको उर्दू की किताब में खुश आमदीद। आज हम अपने पहले सबक का आगाज़ करेंगे और मुझे ये उम्मीद है कि हमारा ये सफ़र बहुत अच्छा रहेगा और हम उर्दू की इस किताब से बहुत कुछ सीखेंगे और आप हर रोज़ का सबक हर रोज़ सुनेंगे और सबक को गौर से सुनने के बाद अपने घर का काम भी आप ज़रूर करेंगे। सबक के आगाज़ से पहले एक बात आप अच्छी तरह समझ लीजिए कि आपने तमाम असबाक गौर से सुनने हैं। सबक सुनने के दौरान आपने कोई और काम नहीं करना और खेल कूद से पहले आपने हमेशा अपना होमवर्क तैयार करना है। उसके बाद आपने खेल कूद और दीगर काम करने हैं। और सबक के दौरान अगर कोई चीज़ आपको समझ नहीं आती या कोई सवाल आपके घर के काम में आपको समझ नहीं आता तो आप अपने वालिदैन से मदद ले सकते हैं। तो चलते हैं, अपनी किताब का आगाज़ करते हैं। आज हमारे सबक नंबर 1 का पहला हिस्सा है और हमारे सबक का नाम है मुसव्वतों का तारुफ। सबक के आगाज़ से पहले दूसरी बात और अहम बात कि सबक के दौरान आपके पास किताब का होना ज़रूरी है, इसलिए कि अगर आपके पास किताब नहीं होगी तो आपको सबक अच्छी तरह समझ नहीं आएगा और आप बाकी बच्चों से पीछे रह जाएंगे। सबक के आगाज़ से पहले आज के हासिलाते ताल्लुम को देखते हैं। आज के हासिलाते ताल्लुम यानी SLO है हुरूफ को हुरूफ इल्लत यानी अलिफ, वाव, छोटी ये और बड़ी ये से जुड़े अरकान यानी बा, बू, बी और बे की आवाज़ें सुनकर पहचान सकें। चलते हैं और अपने सबक का आगाज़ करते हैं। सबक के आगाज़ से पहले हम एक मरतबा हुरूफ तहज्जी को दोबारा पढ़ लेते हैं ताकि हमारे जहन में पिछले साल या पहले पढ़े हुए असबाक भी ताज़ा हो जाएं और जब हम आगे चलें और अपने सबक यानी हुरूफ इल्लत का आगाज़ करें तो हमें कोई मुश्किल न हो। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे हुरूफ तहज्जी। तो आपने इस सबक को गौर से सुनना है ताकि ये तमाम हुरूफ आपके जहन में फिर से ताज़ा हो जाएं और फिर से अच्छी तरह आपको याद हो जाएं। सबसे पहला हुरूफ तहज्जी है अलिफ, बे, पे, ते, टे, से, जीम, चे, हे, खे, दाल। बच्चों आप मेरे साथ मिलकर पढ़ रहे हैं ना? बिल्कुल, आपने मेरे साथ मिलकर ऊंची आवाज से पढ़ना भी है। डाल, दाल, ऊंची आवाज से पढ़िए। रे, रे, जे, ये, सीन, शीन, साद, ज़ाद, तोए, ज़ोए, आइन,
غین فے قاف کاف گاف لام میم نون واو ہے حمزہ چھوٹی یہ اور بڑی یہ ہے ہمارے حروف تہجی۔ آپ نے بچوں ایک کام اور بھی کرنا ہے کہ آپ نے یہی حروف تہجی دوبارہ کھول کر ان کو گننا ہے، اور کل آپ نے مجھے بتانا ہے کہ یہ کل کتنے حروف تہجی ہیں، یعنی آپ نے ان کی گنتی بھی کرنی ہے، کل کتنے ہیں آپ نے ان کی گنتی کرنی ہے، اور 1 2 3 4، اور آپ نے مجھے بتانا ہے کہ یہ کل کتنے حروف تہجی ہیں۔ تو آپ نے حروف تہجی سیکھ لیے۔ اب ہم چلتے ہیں حروف علت کی جانب، جو کہ ہمارا اصل سبق ہے اور ہمارے SLO کے متعلق بھی ہے۔ تو پیارے بچوں، سب سے پہلے آپ یہ سیکھیں کہ حروف علت کل کتنے ہیں؟ 4۔ حروف علت کتنے ہیں؟ 4۔ اونچی آواز سے بولیے، 4۔ کتنے ہیں؟ 4 حروف علت ہیں، اور وہ کون کون سے ہیں؟ سب سے پہلے ہے الف۔ پہلا کون سا ہے؟ الف۔ دوسرا حرف علت ہے واو۔ تیسرا حرف علت ہے چھوٹی یہ، اور آخری حرف علت ہے بڑی یہ، یعنی یہ 4 حروف علت ہیں، الف، واو، چھوٹی یہ اور بڑی یہ۔ آپ نے ان کو اسی ترتیب سے یاد کرنا ہے، اور جب بھی آپ سے کوئی پوچھے کہ بیٹا حروف علت کتنے ہیں، تو آپ نے فوراً جواب دینا ہے کل 4 ہیں۔ اور جب آپ سے کوئی پوچھے کہ حروف علت کون کون سے ہیں، تو آپ نے جھٹ سے اور فوراً جواب دینا ہے الف، واو، چھوٹی یہ اور بڑی یہ۔ مجھے امید ہے کہ آپ نے حروف علت کی تعداد بھی یاد کر لی ہوگی کہ وہ کل 4 ہیں، اور یہ بھی آپ نے یاد کر لیا ہوگا کہ حروف علت الف، واو، چھوٹی یہ اور بڑی یہ کو کہا جاتا ہے۔ اب آپ کے گھر کے کام کی طرف چلتے ہیں، جو کہ آپ بہت شوق سے کرتے ہیں، اور آپ اپنے والدین سے بھی شاباش لیتے ہیں، اور اپنے استاد یعنی ٹیچر سے بھی شاباش لیتے ہیں۔ اور یہ گھر کا کام کہاں ہے؟ آپ کی کتاب میں۔ آپ نے اپنی کتاب کھولنی ہے، اور آپ نے کون کون سے حروف لکھنے ہیں؟ الف، واو، چھوٹی یہ اور بڑی یہ۔ آپ کو کچھ یاد آیا کہ یہ کون سے حروف ہیں؟ بالکل ٹھیک، یہ ہیں حروف علت۔ آپ نے انہی حروف کو نیچے دیے گئے خانوں میں صاف اور خوشخط لکھنا ہے، اور آپ اس میں اپنے والدین سے بھی مدد لے سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ لکھیں گے الف، اس کے بعد واو، اس کے بعد چھوٹی یہ اور بڑی یہ۔ آپ نے اسی طرح باقی تمام خانوں میں یہ حروف علت لکھنے ہیں، اور یہ کام آپ نے لکھنے کا بھی اور پڑھنے کا بھی ہے، یعنی آپ نے لکھنا بھی ہے اور بلند آواز سے پڑھنا بھی ہے۔ یہ تھا ہمارا آج کا پہلا سبق۔ مجھے امید ہے کہ آپ نے حروف علت کے بارے میں سیکھا، پڑھا بھی ہوگا اور یاد بھی کیا ہوگا،
اور گھر کا کام آپ نے ضرور کرنا ہے۔ انشاءاللہ اگلے سبق میں پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔